हिबा, तमलीक और गिफ्ट में क्या फ़र्क है। और पहला सवाल है कि क्या मुझे अपने बेटे को हिबा करना चाहिए या तमलीक करना चाहिए। दूसरा सवाल कि क्या 20, 30, 40 साल पहले तमलीक हो चुकी है, चैलेंज कर सकता है। तीसरा सवाल ये है तरका प्रॉपर्टी में भी आप तमलीक या हिबा कर सकते हैं या नहीं। चौथा सवाल ये है कि क्या अपने बाप को तमलीक करने से रोक सकते हैं या नहीं। पांचवा क्वेश्चन ये है कि अगर तमलीक या हिबा वालिद साहब ने कर दिया है, उनकी हयात में उसको चैलेंज कर सकते हैं या नहीं। छठा सवाल ये है कि क्या आप तमलीक और हिबा जो भी है उसको वालिद साहब और वालिदा साहब की वफात के बाद आप चैलेंज कर सकते हैं या नहीं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वकील नामा के व्यूअर्स, आज हम आपको बताएंगे कि हिबा, तमलीक और गिफ्ट में क्या फ़र्क है और आपको 6 बुनियादी सवालात जो अवाम के जहनों में हिबा, तमलीक और गिफ्ट को लेके पैदा होते हैं उनके हवाले से उनके जवाबात देंगे। अगर आज की ये वीडियो आपने मुकम्मल देख ली तो यकीन जानें कि हिबा, गिफ्ट और ये तमलीक के हवाले से कभी भी आपको कोई मसला ज़िंदगी में दरपेश नहीं आएगा। चलें शुरू करते हैं। सबसे पहले हम आपको बताते हैं गिफ्ट के हवाले से। गिफ्ट का लफ्ज़ हमारे सेक्शन 122 ट्रांसफ़र ऑफ प्रॉपर्टी एक्ट में लिखा हुआ है। बेसिकली स्टार्ट ही में इस चीज़ की कन्फ्यूजन दूर कर देता हूँ कि गिफ्ट, तमलीक और हिबा, तमलीक और हिबा दोनों को अंग्रेज़ी में गिफ्ट कहते हैं। हमारे कानून में ये याद रखें कि गिफ्ट, तमलीक और हिबा इन तीनों में कोई फ़र्क नहीं है। कानून में जो लफ्ज़ सेक्शन 122 ट्रांसफ़र ऑफ प्रॉपर्टी एक्ट में लिखा है उसको हम गिफ्ट कहते हैं। गिफ्ट क्या है? तोहफे को कहते हैं। तोहफ़ा देना किसी शख्स को। अगर आप कोई अपनी प्रॉपर्टी तोहफ़ा देते हैं तो उसको हम गिफ्ट कहते हैं। इसके 3 एसेंशियल्स हैं। एक ऑफ़र है कि आप उसको ऑफ़र करते हैं कि मैं आपको ये चीज़ दे रहा हूँ, ये मेरी तरफ से आपकी हुई और फ्री ऑफ कॉस्ट हुई। और दूसरा ये इसका एसेंशियल है, इसकी ज़रूरत है कि वो जो लेने वाला है वो उसको मंजूर करे। आप किसी को गिफ्ट बज़ोरे बाजू नहीं दे सकते, बज़ोरे शमशीर नहीं दे सकते। उसका इसको कबूल करना भी उतना ही इम्पॉर्टेंट है कि जितना आपका उसको ऑफ़र करना, देना इम्पॉर्टेंट है। तो सुन लें कि गिफ्ट में उस शख्स का लेना ज़रूरी है और उसको कबूल करना ज़रूरी है। और तीसरा इसका एसेंशियल ये है कि आप उस प्रॉपर्टी की पोजेशन उसको हैंड ओवर कर दें। जब तक आप उसको अपनी हयात में उस प्रॉपर्टी का पोजेशन, कब्ज़ा नहीं देते तब तक आपका गिफ्ट मुकम्मल नहीं होता। तो अब तमलीक और हिबा दोनों को इंग्लिश में, अंग्रेज़ी में हम गिफ्ट कहते हैं। लेकिन जब हम अपने मुल्क में आते हैं, पाकिस्तान या इंडिया में या बांग्लादेश में, तो फिर तमलीक और हिबा क्या होता है, 2 चीज़ें क्यों बन जाती हैं, तो इसकी वजाहत भी कर देता हूँ। तमलीक वो है कि जब आप अपनी प्रॉपर्टी अपने किसी वारिस को तोहफ़ा करते हैं। यानी वारिस कौन है? वो शख्स है कि जो खुदा न ख्वास्ता आपकी वफ़ात के बाद वो आपकी छोड़ी हुई प्रॉपर्टी का मालिक बने, वो आपका वारिस है। जैसे बेटा, बेटी, वाइफ, हस्बैंड, माँ, बाप, ये तमाम आपके वारिस हैं। अगर आप इनमें से किसी शख्स को गिफ्ट करते हैं तो फिर उस गिफ्ट को हम तमलीक कहते हैं। लेकिन अगर आप यही प्रॉपर्टी इन वारिसान में से हट के आप
किसी दीगर शख्स को गिफ्ट करते हैं तो उसे हम हिबा कहते हैं। मिसाल के तौर पर आपका एक बहुत गहरा दोस्त है, आप उसको कोई प्रॉपर्टी अपनी गिफ्ट करना चाहते हैं, तो जो इंतकाल या रजिस्ट्री आप उस प्रॉपर्टी की उसके नाम करेंगे तो कानून में उसको हिबा लिखा जाएगा। यानी अगर आप कोई प्रॉपर्टी अपने वारिस के नाम करते हैं तो तमलीक कहलाएगा, और अगर आप उस प्रॉपर्टी को किसी गैर वारिस को गिफ्ट करेंगे तो ऐसी गिफ्ट को हिबा कहते हैं। तो ये था हिबा और तमलीक और गिफ्ट के हवाले से बुनियादी फ़र्क। गिफ्ट अंग्रेज़ी का लफ्ज़ है, उर्दू में दोनों तमलीक और हिबा दोनों गिफ्ट ही कहलाते हैं, लेकिन इसका बुनियादी फ़र्क आपके सामने मैंने रख दिया है। अब आते हैं उन 6 बुनियादी सवालात को लेके, जिसमें पहला सवाल है कि क्या मुझे अपने बेटे को हिबा करना चाहिए या तमलीक करना चाहिए। बेटा या बेटी, अगर आप अपने बच्चों में से किसी एक को गिफ्ट करना चाहते हैं तो क्या आप तमलीक करेंगे या हिबा करेंगे। तो ये याद रखें कि जब बेटा या बेटी चूंकि आपके वारिस होते हैं तो वारिस को आप तमलीक ही करते हैं, उसको आप हिबा नहीं कर सकते। तो तमलीक और हिबा का एक और फ़र्क ये फ़ायदा ये है कि तमलीक में आपको उस प्रॉपर्टी के टैक्सेस जो हैं वो नहीं पे करने पड़ते। 1000 राउंड अबाउट एक टैक्स है जो आपको पे करना होता है, बाकी वो जो हज़ारों लाखों रुपए अमूमन रजिस्ट्री या इंतकाल के ऊपर आपके आने होते हैं वो आपको नहीं पे करने पड़ते। तो ये था तमलीक का फ़ायदा भी, और तमलीक अपनी औलाद में से आप किसी को भी गिफ्ट करेंगे प्रॉपर्टी तो उसको आप तमलीक करेंगे, हिबा नहीं करेंगे। दूसरा सवाल कि क्या 20, 30, 40 साल पहले यानी काफ़ी अरसा पहले अगर कोई तमलीक हो चुकी है किसी एक वारिस को तो क्या दूसरा वारिस उसको चैलेंज कर सकता है। बाप की वफ़ात या माँ की वफ़ात के बाद उसको आप अदालत में चैलेंज करके ख़त्म कर सकते हैं या नहीं। अब जैसे मैंने पहले क्वेश्चन में आपको बताया कि हिबा, तमलीक और गिफ्ट में क्या फ़र्क है, तो फिर उस वक्त जब गिफ्ट को की तशरीह मैंने की तो उसमें 3 एसेंशियल्स का ज़िक्र किया कि ऑफ़र, कबूलियत उसकी और फिर उसका पोजेशन। ये ज़रूरी हैं एक गिफ्ट को मुकम्मल करने के लिए, चाहे वो तमलीक हो या हिबा हो। तो याद रखें कि अगर कोई शख्स वाक़तन आप समझते हैं कि उसने इंतकाल और रजिस्ट्री जो है वो बेसिकली तमलीक या हिबा की हकीकतन की हुई है, यानी वारिस को तो आप तमलीक ही करते हैं, तमलीक हकीकतन उसने की हुई है, लेकिन अगर आप समझते हैं कि इन 3 एसेंशियल्स में से ऑफ़र, एक्सेप्टेंस और पोजेशन, इन 3 में से एक चीज़ एसेंशियल ऐसा है कि जो आपके वालिद या वालिदा जिन्होंने तमलीक की है उनकी हयात में वो एसेंशियल जो है मुकम्मल नहीं हुआ। मिसाल के तौर पर आपके वालिद साहब ने एक गिफ्ट दिया, उन्होंने जो आपका दूसरा भाई है उन्होंने एक्सेप्ट किया, लेकिन उस प्रॉपर्टी का पोजेशन जो है वो उनके को हैंड ओवर नहीं किया। 8 साल, 10 साल, 2 दिन, 10-20 साल वो उसके बाद आपके वालिद साहब ज़िंदा रहते हैं और उसके बाद उनकी डेथ होती है, लेकिन ये पोजेशन का आंसर जो है ये उस तमलीक में, इंतकाल और रजिस्ट्री में रह जाता है। तो ऐसा हिबा, ऐसा तमलीक आप अदालत में चैलेंज कर सकते हैं, क्योंकि ये गिफ्ट जो है तमलीक की ये शक्ल ये बेसिकली मुकम्मल नहीं है अज़रूए कानून, और ये जो अदालत है इसको ख़त्म कर सकती है। इसमें मियाद नहीं है कि आप 10 साल, 20 साल, 30 साल बाद चैलेंज नहीं कर सकते। तो आप उसके वारिस हैं, आप उसको किसी वक्त भी चैलेंज कर सकते हैं, कोई भी इन 3 एसेंशियल्स में से मिसिंग हो। इसलिए मैंने पहले भी एक वीडियो में ये कहा था कि इन 3 एसेंशियल्स का उस इंतकाल या रजिस्ट्री जो भी आप करके दे रहे हैं उसके ऊपर इन 3 का लिखे जाना ज़रूरी है, और इन 3 के हवाले से
دینے والے اور لینے والے دونوں کے دستخط یا انگوٹھا جات یہ مسٹ ہیں، یعنی اس کے اوپر یہ لکھا ہو کہ میں نے اسے دی پراپرٹی، یہ بھی لکھا ہو کہ اس نے قبول کی، اور یہ بھی لکھا ہو کہ اس کا پوزیشن قبضہ بھی دے دیا۔ تو اگر ان 3 شرائط یا ایسنشل یہ تمام اس انتقال یا رجسٹری کے اوپر لکھے ہوں، تو پھر یاد رکھیں کہ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ وہ رجسٹری اور انتقال وہ جینون ہے، تو پھر آپ اس کو عدالت میں چیلنج نہیں کر سکتے، یہ نہیں ختم ہو سکتا۔ ایک شرط پہ آپ اس کو چیلنج کر سکتے ہیں کہ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ جو والد صاحب کے انگوٹھے ہیں یا والد صاحب کے دستخط ہیں، جو مطلب جنہوں نے اس انتقال یا رجسٹری کی روح سے دی ہیں، وہی بوگس ہیں، فراڈ ہے، کوئی انہوں نے زمین نہیں دی میرے بھائی کو، اگر آپ کا سٹانس یہ ہے کہ وہ بوگس ہے، تو پھر یقیناً آپ عدالت میں اس کو چیلنج بھی کر سکتے ہیں، اور وہ رجسٹریاں اور انتقالات کینسل بھی ہوئے ہیں عدالتوں کی طرف سے۔ تو فراڈ کے عنصر کے اوپر بھی آپ اس کو چیلنج کر سکتے ہیں۔ 2 چیزیں ہمارے پاس آ گئیں، یا ان کے ایسنشلز میں سے 3 ایسنشلز میں سے ایک یا ایک سے زائد کا مسنگ ہونا چیلنج کر سکتے ہیں، یا فراڈ کے اوپر آپ اگر ہے بیسڈ کرتا ہے وہ انتقال یا رجسٹری تملیک کی، تو پھر بھی آپ اس کو چیلنج کر سکتے ہیں، اور میعاد کی قید نہیں ہے کہ آپ کتنے عرصے بات کرتے ہیں، کوئی آپ پہ اس کی کمپلشن نہیں ہے۔ اب ہمارے پاس تیسرا سوال یہ ہے کہ کیا مشترکہ کھاتے یا مشترکہ رقبے یا مشترکہ مکان میں یا مارکیٹ میں یا انڈسٹری میں کوئی ایک مشترکہ جو پراپرٹی ہے، کیا اس مشترکہ پراپرٹی میں بھی آپ تملیک یا ہبہ کر سکتے ہیں یا نہیں؟ تو سن لیں کہ اگر 3 شرائط، جس طرح پہلے میں نے کہا تھا کہ اگر 3 شرائط اس میں مکمل ہوتے ہیں، تو آپ مشترکہ جوائنٹ اونرشپ، مشترکہ ملکیت میں بھی تملیک یا ہبہ کر سکتے ہیں۔ تینوں کا اس میں ضروری ہے کہ 3 چیزوں کا اس میں آپ مکمل کریں، ایسنشلز کو آپ دینا بھی اس میں لکھیں، آپ اس کا لینا بھی لکھیں، اور اس میں آپ ان کا پوزیشن بھی لکھیں کہ آپ نے پوزیشن بھی اس کو دیا ہے۔ تو اگر آپ نے ان 3 شرائط کو مکمل کر لیا ہے، تو آپ کی تملیک یا آپ کا ہبہ یہ ویلڈ ہے۔ ایک آدھ آنریبل ہائی کورٹ کی ججمنٹ اس طرح کی ہیں، سن لیں، کہ جس میں یہ لکھا ہے کہ آپ مشترکہ پراپرٹی میں ہبہ یا تملیک نہیں کر سکتے، لیکن مجموعی طور پر جو ویو ڈیولپ ہوا ہے سپریم کورٹ اور آنریبل ہائی کورٹس کی طرف سے، وہ یہی ہے کہ تملیک اور ہبہ آپ جوائنٹ اونرشپ میں بھی کر سکتے ہیں، بشرطے کہ 3 ایسنشلز اس کے آپ بنیادی ضروریات جو ہیں آپ ان کو مکمل کرتے ہیں۔ چوتھا سوال یہ ہے کہ کیا دوسرا بیٹا اپنے باپ کو یا والدہ کو، ایک بھائی کو یا ان کے جو بیٹے ہیں ان کو تملیک کرنے سے روک سکتے ہیں یا نہیں؟ کیونکہ وہ یہ سمجھتا ہے کہ وہ ان کا شرعی وارث وہ بھی ہے، تو کیا جب وہ کریں اس وقت ان کو وہ روک سکتا ہے یا نہیں؟ تو سن لیں کہ شرعی وارث کا کانسیپٹ، وراثت کا کانسیپٹ ماں باپ کے خدا نخواستہ وفات کے بعد شروع ہوتا ہے۔ اس کا جو تصور ہے وہ ان کی حیات میں نہیں ہوتا۔ ان کے حیات میں جو پراپرٹی آپ کی ماں اور والد کی ہے انہی کی ہے، وہ چاہے اس کو بیچیں، اس کی زمین بیچ کے اس سے جو پیسے لی جاتی ہے لے لیں، وہ سیل اماؤنٹ، وہ اس سے حج کریں، اس کو بیچیں، کہیں اور پراپرٹی لیں، اس پہ خیرات زکوٰۃ کریں، اس سے جو بھی کسی کے ساتھ اچھائی کریں، وہ یورپ کا ٹور کرتے ہیں، وہ آپ کے ماں باپ کی ملکیت ہے، وہ آپ کی نہیں ہے۔ جب ان کی ڈیتھ ہوگی تو وراثت کا تصور ان کی ڈیتھ کے بعد ہوگا۔ تو جب
اپنی حیات میں وہ کر رہے ہوں تو آپ اس کو قطعاً آپ کسی عدالت میں چیلنج نہیں کر سکتے. ذہنوں سے نکال لیں. ویسی کورٹ میں وکلاء صاحبان اور عدالتوں کا ٹائم ضائع نہ کریں, اپنے پیسے نہ لگائیں خام خواہ کے. تو اپنے ماں باپ کی حیات میں یہ قطعاً ان کے خلاف دعویٰ نہ کریں. ایک تو وہ آپ سے خفا ہوں گے, اور جب خفا ہوں گے تو اللہ کی ذات خفا ہوگی. اور دوسرا یہ ہے کہ قانوناً بھی قانون میں اس کی کوئی پروویژن نہیں ہے, کوئی قانون آپ کو اس میں امداد نہیں کر سکتا. 5واں کویسچن یہ ہے کہ اگر تملیک یا ہبہ والد صاحب یا والدہ نے کر دیا ہے, وہ مکمل ہو گیا ہے, تو کیا آپ ان کی حیات میں اس کو چیلنج کر سکتے ہیں یا نہیں؟ ہونے کے بعد اس کو چیلنج کر سکتے ہیں یا نہیں؟ تو جس طرح میں نے پچھلے سوال کا جواب دیا کہ ان کی حیات میں آپ ان کو چیلنج نہیں کر سکتے اور ان کو تملیک یا ہبہ سے روک نہیں سکتے, تو اسی طرح جب وہ ہو جائے تو اس کے بعد بھی چونکہ وہ زندہ ہیں تو آپ ان کی حیات میں چاہے اس 3 انگریڈینٹس میں سے ایک یا ایک سے زائد جو ضرورت ہے, ایسنشلز ہیں, وہ مسنگ بھی ہوں, تب بھی آپ ان کی حیات میں اس کو چیلنج نہیں کر سکتے, کیونکہ ان کے پاس اپنی حیات تک جب تک وہ زندہ ہیں 3 ایسنشلز مکمل کرنے کا اختیار ہے. وہ آخری دن تک اس کو مکمل کر سکتے ہیں, اور جس دن انہوں نے تینوں ایسنشلز مکمل کر لیں تو وہ آپ کے وہ جو بھائی کو پراپرٹی تملیک کی گئی ہے تو وہ اس کی ملکیت ہوئی. تو لہٰذا ان کی حیات میں آپ اس کو چیلنج نہیں کر سکتے. ہاں البتہ ان کی وفات کے بعد اگر آپ سمجھتے ہیں کہ ان 3 ایسنشلز میں سے ایک ایسنشل ایسا ہے کہ جو مسنگ ہے, مکمل نہیں ہوا, تو آپ اس کو اس پوائنٹ پہ بھی چیلنج کر سکتے ہیں. یا آپ سمجھتے ہیں کہ وہ فراڈ پہ بیسڈ ہے, کبھی والد صاحب نے وہ تملیک یا ہبہ نہیں کر کے دیا, تو آپ پھر بھی اس کو چیلنج کر سکتے ہیں. 6واں انتہائی ضروری سوال یہ ہے کہ کیا آپ تملیک اور ہبہ جو بھی ہے اس کو والد صاحب اور والدہ صاحب کی وفات کے بعد آپ چیلنج کر سکتے ہیں یا نہیں؟ تو اس کا جواب میرے پچھلے جتنے سوالات ہیں اگر آپ نے ان کو غور سے سنا ہو تو انہی میں اسی کا جواب ہے کہ اگر آفر, ایکسیپٹنس یا پوزیشن میں سے کوئی بھی انگریڈینٹ, کوئی بھی ایسنشل, کوئی بھی ضرورت مسنگ ہے اس تملیک یا ہبہ کے انتقال یا رجسٹری میں, تو پھر آپ ایسی انتقال اور ایسی رجسٹری کو چیلنج کر سکتے ہیں اور اس کو کینسل کر سکتے ہیں. بالکل ٹائم کی میعاد نہیں ہے. اور اگر آپ سمجھتے ہیں کہ یہ 3 انگریڈینٹس جو ہیں وہ تو مکمل ہیں, لیکن یہ انتقال یا رجسٹری جو ہے جس پہ والد صاحب یا والدہ صاحب کے دستخط یا انگوٹھے بظاہراً ثبت ہیں, تو وہ بیسیکلی فراڈ ہے, انہوں نے کبھی یہ تملیک یا ہبہ نہیں کیا, تو آپ اس بنیاد پہ بھی اس کو چیلنج کر سکتے ہیں اور اس کو کینسل کروا سکتے ہیں. تو یہ تھا ہبہ, تملیک اور گفٹ کے مابین فرق اور چند بنیادی سوالات. امید ہے کہ آج کی اس ویڈیو کے بعد ہبہ, تملیک اور گفٹ کو لے کے کوئی بھی ابہام آپ کے ذہن میں نہیں رہا ہوگا. اور اگر آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو اگر آپ نئے ہیں تو نیچے دیے گئے سرخ بٹن کو پریس کریں, چینل کو سبسکرائب کریں, ساتھ میں بیل آئیکن کو ضرور پریس کیجئے گا اور ویڈیو کو لائک کریں. اور اگر آپ کے ذہن میں کوئی بھی سوال کسی بھی ٹاپک کے حوالے سے ہو تو کامنٹ سیکشن میں اپنا سوال ضرور چھوڑیے گا, کامنٹ میں جواب دیں گے آپ کو. وہاں سے آپ کی تشنگی نہ ہو, سمجھ نہ آئے, ویڈیو بنائیں گے انشاءاللہ, آپ کو ہم سمجھانے کی بھرپور کوشش کریں گے. تو آج کے لیے اتنا ہی, اجازت چاہتے ہیں. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.